बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। मशरिक़ वस्ता में जारी जंग की वजह से पूरी दुनिया को ईंधन की कमी का सामना है और पाकिस्तान भी उसका शिकार हो रहा है। और इसी ज़िमन में वफाकी हुकूमत ने और सूबाई हुकूमत ने मुख्तलिफ अहम फैसले किए हैं। 9 मार्च को खैबर पख्तूनख्वा काबीना के इजलास के अंदर 2 महीने के लिए खसूसी इकदामात मंजूर किए गए हैं और ये 10 मुख्तलिफ शोबाजात में हैं कि किस तरह से खैबर पख्तूनख्वा में जो ईंधन की खपत है उसको कम किया जा सकेगा। जो सबसे पहला फैसला लिया गया है वो लिया गया है डिजिटल गवर्नेंस का, यानी जितनी भी इजलास हैं अब वो ज्यादातर फिजिकल नहीं बल्कि ऑनलाइन किए जाएंगे। ये कहा गया है कि आप वर्चुअल मीटिंग्स करें, जो सरकारी इजलास है, और ऑफिशियल टाइम के अंदर जो इंटरनेट है उसका इस्तेमाल करें और आप जूम का इस्तेमाल करें ताकि वहां पे इजलास हो। और साथ ही साथ जो ई ऑफिस है, अमूमी तौर पे जो समरियां हैं या जितने भी लेटर इशू होते हैं, फाइल ट्रैकिंग सिस्टम है सेक्रेटेरिएट के अंदर, आप 100% ये यकीनी बनाएं कि आप उसके ऊपर काम करें और फाइल मूवमेंट जो है वो इलेक्ट्रॉनिकली ज्यादा होनी चाहिए। इसके साथ साथ जो डिप्टी कमिश्नर और कमिश्नर्स हैं वो ई ऑफिस जो है वो स्टैब्लिश करें, यानी बात सिर्फ सिविल सेक्रेटेरिएट पेशावर तक नहीं बल्कि तमाम डिविजनल हेडक्वार्टर्स जो 7 कमिश्नर्स हैं उनके दफ्तर, और फिर उसके बाद जो 37 अजला के डिप्टी कमिश्नर हैं उनके दफ्तर में भी सूरत हाल ऐसी ही होनी चाहिए। इसके साथ साथ जो दफ्तरी मुलाजमीन है तादाद है उनकी रैशनलाइज की जाए, यानी आप ये कोशिश करें कि आधे मुलाजमीन आके दफ्तर में काम करें, आधे जो हैं वो वर्क फ्रॉम होम करें, और आप खुद इसका फैसला करें कि किन किन मुलाजमीन को कब कब। अल्टरनेट भी आप कर सकते हैं कि आधे आ जाएं आधे कल आ जाएं। इसके साथ साथ जो इंटर डिस्ट्रिक्ट ट्रैवल है उसको आप कम से कम करें, और अगर आपने मुख्तलिफ अजला के बीच में हर हाल में ही कोई बात करनी है तो उसको आप वर्चुअल मीटिंग की तरफ लेकर आएं। जबकि डिजिटल प्लेटफॉर्म जो है वो डिपार्टमेंट के रूटीन वर्क के लिए इस्तेमाल किए जाएं। अगला जो है वो सरकारी गाड़ियों के इस्तेमाल में कमी लाने से मुताल्लिक है। 25% जो ईंधन फरामी है उसको कम कर दिया गया है। 25% पहले ही कोरोना में कम था, यानी अगर एक सरकारी मुलाजिम को 100 लीटर पेट्रोल जो है वो एंटाइटल है तो उसको 50 पे लाया गया है, यानी 25 पहले कम था, 25 अब कम कर दिया गया है। जितनी भी जो माहाना एलोकेशन है उसको रिवाइज करने की हिदायत दी गई है कि माहाना बुनियादों पर देखा जाए कि एक बंदा कितना पेट्रोल इस्तेमाल कर रहा है, और जितनी भी जो मुख्तलिफ जगहों पर मूवमेंट होती है, गैर जरूरी मूवमेंट है, उसको कम से कम किया जाए, इंतहाई अहम नौयत की मूवमेंट ही की जाए। इस मामले में पुलिस को जितनी भी कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो रेस्क्यू सर्विसेज हो गई, इमरजेंसी हो गई, और फील्ड में कहीं पे इंक्रोचमेंट ड्राइव है, कोई भी एक्सरसाइज है, उनको इससे मुस्तस्ना रखा गया है। अगला जो है वो प्रोटोकॉल है, यानी जितनी भी गाड़ियां ट्रेवल करती हैं, खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी का बड़ा मसला है, खसूसन जो जनूबी अजला हैं, कबायली अजला हैं, वहां पर कुछ स्पेसिफिक प्रोटोकॉल रखे गए हैं। उससे मुताल्लिक कहा गया है कि महकमा दाखिला जो है वो एक रिवाइज नोटिफिकेशन जारी करेगा कि कितनी गाड़ियां जो हैं वो ट्रेवल कर सकती हैं। इसके साथ साथ जितने भी कॉन्वॉय हैं उसमें कम से कम गाड़ियां जो हैं वो शामिल होंगी। हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल जो है वो सिर्फ और सिर्फ इमरजेंसी या इंतहाई ऐसी सूरत हाल जिसमें उसको नजरअंदाज नहीं किया सकता, सिर्फ तभी इस्तेमाल किया जा सकेगा। जो हुकूमती अखराजात हैं उसको भी कम किया गया है। फर्नीचर और दीगर आलात की खरीदारी जो है उसके ऊपर पाबंदी लगा दी गई है कि इसको आप कम करें, ना खरीदें। सेमिनार, वर्कशॉप, कॉन्फ्रेंसेज जो हैं वो अब होटलों में नहीं होंगे बल्कि ऑनलाइन किए जाएंगे। अगर हर हाल में आपने कुछ करना है तो आप सरकारी इमारतों के अंदर करें, जरूरी नहीं कि आप बाहर जाएं। जो ऑफिशियल डिनर हैं, रिसेप्शंस हैं, उनको भी 2 महीने के लिए सस्पेंड कर दिया गया है। जो इदारा जाती फैसले किए गए हैं उसमें जुमे और हफ्ते के दिन तमाम तालीमी इदारों को बंद कर दिया गया है, इसके एलामिये भी जारी हो गए हैं। और साथ ही साथ जो बाकी 4 दिन हैं उससे मुताल्लिक ये कहा गया है कि जामियात हाइब्रिड मोड में जाएं या ऑनलाइन मोड में जाएं, वो ये कोशिश करें कि वहां पर भी कम से कम जो मूवमेंट है वो हो। पेशावर हाई कोर्ट से राब्ता किया जाएगा, उन्हें कहा जाएगा कि आप अपने मैक्सिमम जो फैसले हैं या समाअतें हैं उनको आप ऑनलाइन करें ताकि वहां पर वर्चुअल तरीके से सिस्टम आगे बढ़े, लोगों को अदालत ना आना पड़े। और जितनी भी इंतजामी दफातर की टाइम है उसकी छुट्टी का टाइम, आने का टाइम, उसको इस तरह डिवाइड करें कि एकदम से बाहर ट्रैफिक जो है वो रश ना बने, इकट्ठे एक ही टाइम पे सबकी छुट्टी ना हो, ताकि वहां पर एक जमगठा ना बने, रश ना पैदा हो। अर्बन कंजर्वेशन के हवाले से कहा गया है एनर्जी के बारे में कि आपके जितने भी शादी हॉल्स हैं
ان کو اس میں ریسٹرکٹ کرنا ہے کہ جو پلازاز ہیں، ویڈنگ ہالز ہیں، مارکیٹس ہیں، کہ وہ ڈیکوریٹو لائٹس جو ہیں وہ اس کو یا تو استعمال ہی نہ کریں یا انتہائی کم استعمال کریں۔ رات کے اوقات میں جو لائٹس ہیں ان کا استعمال بھی کم سے کم کیا جائے گا، جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ بجلی جو ہے اس کی کھپت کم ہوگی، کہ بجلی زیادہ تر ہماری جو فیول ہے اسی سے پیدا ہوتی ہے۔ اور جو کمرشل انٹیٹیز ہیں انہیں بھی جو لائٹس کا استعمال ہے کم سے کم کرنے کی ترغیب دی جائے گی۔ ٹریفک کو کنٹرول کیا جائے گا۔ ٹریفک مینجمنٹ میئرز بہت مشکل کام ہے بہرحال یہ، لیکن ان کو دیا گیا ہے کہ جو شہری مقامات ہیں وہاں پر ٹریفک جام نہ ہو، گاڑیاں ٹریفک جام میں پھنسیں گی، زیادہ ایندھن ضائع ہوگا، زیادہ خرچہ ہوگا اور وہی مسئلہ ہوگا، اس کو ایوائڈ کرنا ہے۔ شہریوں کو اس بات کی ترغیب دینی ہے کہ وہ پبلک ٹرانسپورٹ کا استعمال کریں، خصوصاً عید کے اوقات کار کے اندر، اور غیر ضروری طور پہ شہری سفر نہ کریں۔ اس سے متعلق بھی شہریوں کو آگہی دی جائے گی۔ جو شہریوں کی اور پبلک ٹرانسپورٹ کے حوالے سے ہے اس میں یہ ہے کہ جو موٹر بائکس ہیں، جس طرح کہا گیا تھا وزیر اعلیٰ کی جانب سے کہ ہم لوگ تقریباً 14 لاکھ موٹر بائکس ہیں، ان کو 2200 روپے دیں گے، اس کے حوالے سے متعلقہ محکموں کو ہدایت کی گئی ہے کہ اس کے اوپر عمل درآمد جو ہے وہ آگے بڑھائیں۔ جتنی بھی جو سرکاری جو عوامی وہ ہے گاڑیاں ہیں جو ٹریول کرتی ہیں، ٹرانسپورٹ ہیں، ان کے کرایوں پر بھی نظر رکھی جائے گی کہ اس کو نہ بڑھایا جائے، اور جہاں پر ضرورت ہو تو پھر آپریشن کیا جائے، اور جو ٹول ٹیکسز ہیں اس کو بھی بڑھنے سے روکا جا سکے۔ جو گندم کی کٹائی کا سیزن ہے، ظاہری بات ہے کہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے، ان کو جو ڈیزل کی فراہمی ہے وہ یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ڈپٹی کمشنرز ہیں وہ آپریشنز کریں گے، جہاں جہاں کر بھی اگر کوئی ذخیرہ اندوزی کرتا ہے پیٹرول کی، ڈیزل کی، ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی۔ یقینی بنائی جائے گی کہ جن ایگریکلچر لینڈ ہے، جن اضلاع کے اندر، وہاں پہ ڈیزل کی سپلائی جو ہے وہ یقینی بنائی جا سکے، اور مارکیٹ کے اندر جو سٹیبلٹی ہے وہ لانے کے لیے مختلف جگہوں پر روزانہ کی بنیادوں پر یہ کہا گیا ہے کہ ضلعی انتظامیہ کے افسران جو ہیں وہ مانیٹرنگ کریں گے، آپریشن کریں گے، نگرانی کریں گے کہ وہاں پہ کتنا ان کے پاس اس وقت پیٹرول موجود ہے، ایندھن موجود ہے، اور کتنے کی ضرورت ہے۔ ساتھ ہی ساتھ جو انسٹیٹیوشنل لیڈرشپ ہے وہ اس میں شامل کی گئی ہے۔ صوبائی اسمبلی سیکریٹریٹ جو ہے وہ تمام اسمبلی سیشن جو ہے وہ ورچوئل پلیٹ فارم کے ذریعے فیزیبل کرے گا کہ وہ ہو سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو کمیٹی کی میٹنگ ہے وہ بھی ورچوئل کی جائے گی۔ کیبنٹ میٹنگ ممکن ہے کہ اس کو بھی آپ ورچوئل کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ایڈمنسٹریٹو سیکرٹریز ہیں، ڈویژنل کمشنرز ہیں، ان کو کہا گیا ہے کہ آپ نے ان تمام فیصلوں کی نگرانی کرنی ہے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے، اور 3 دن کے اندر اندر ان تمام کیبنٹ کے فیصلوں کے جتنے بھی نوٹیفیکیشنز ہیں وہ تمام محکموں نے نوٹیفائی کرنے ہیں۔ فوری طور پر ورک فرام ہوم کا جو روسٹر ہے وہ بھی جاری کیا جائے گا، فیول ایلوکیشن جو ہے وہ بھی جاری کی جائے گی، ورچوئل پلیٹ فارم کی میٹنگز ہیں وہ بھی ہوں گی، اور جو نان ایسنشل ٹریول ہے اس سے متعلق بھی احکامات جو ہیں وہ جاری کیے جائیں گے۔ یہ تمام فیصلے جو ہیں وہ خیبر پختونخوا حکومت نے لے لیے ہیں، لیکن بڑا سوال یہ ہے کہ ان فیصلوں پر کس حد تک عمل درآمد حکومت یقینی بناتی ہے، اور پھر سرکار خود ان کے اوپر کتنا عمل کرتی ہے، کیونکہ عمومی طور پہ سرکار خود ہی اپنے فیصلوں کو پاؤں تلے رون دیتی ہے اور وہی اس پر عمل درآمد نہیں کرتی۔